अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज़ में मैं हूँ राबिया मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। कच्चे के डाकुओं का कला कमा करने के लिए ग्रैंड ऑपरेशन की मंजूरी। तमाम वसाइल इस्तेमाल करें, कोई डकैत बचना नहीं चाहिए। वजीर आला सिंध के शिकारपुर में आला सतह इजलास में पुलिस को हिदायत। मुराद अली शाह की शहीद एहलकारों और फोटोग्राफर के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत की, कहा शोहदा के लवाहिकीन को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। सिंध हुकूमत सूबे में डाकू राज की जिम्मेदार है। हलीम आदिल शेख की सूबाई हुकूमत पर तनकीद। कहते हैं डाकुओं की सरपरस्ती वजारतों में बैठे हैं। अमन के क़याम में सिंध पुलिस नाकाम हो चुकी। हलीम आदिल शेख का शिकारपुर में डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन IG सिंध के बगैर कराने का मुतालबा। पानी के हवाले से सिंध हुकूमत का कमज़ोर मौक़िफ़ बिला जवाज़ है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं पूरे मुल्क को पानी की किल्लत का सामना है। इस पर सियासत चमकाना मुल्क की मफादात के ख़िलाफ़ है। पंजाब को अपने हिस्से से एक बूंद भी ज़्यादा पानी नहीं मिल रहा। सिंध ने पानी के मसले को सियासी बनाकर कौम की कोई खिदमत नहीं की। मुल्क में वैक्सीन के अहल तमाम अफराद के लिए रजिस्ट्रेशन खोलने का ऐलान। NCOC सरबराह असद उमर कहते हैं 19 साल और ज़ायद उम्र के अफराद वैक्सीन लगवा सकेंगे। वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन कल से शुरू होगी। कोरोना वायरस के वार जारी। तीसरी लहर ने मजीद 65 जिंदगियां निगल ली। 24 घंटे के दौरान 2724 नए केसेस रिपोर्ट। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 60,268 है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मस्बत केसेस की शरह 4% से ज़ायद रही। नून लीग और PTI के अदवार में एंटी करप्शन की कारकर्दगी में वाज़े फ़र्क है। जब एहतसाब बगैर मुदाखलत होता है तो नताइज मिलते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। कहते हैं उनकी हुकूमत में नैब ने 484 अरब रुपए रिकवर किए। नैब 1999 से 2017 तक सिर्फ 290 अरब रुपए रिकवर कर सका था। रिकॉर्डिंग केस का फैसला पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी है। वफाकी वजीर कानून फरूक नसीम कहते हैं हुकूमत में आए तो मसाइल का अंबार लगा हुआ था। मईशत लड़खड़ा रही थी। कार के समेत कई और आलमी मुकदमात का भी सामना था। हर सतह पर पाकिस्तान का दिफा करेंगे। रियासत मुखालिफ बयानात केस में जावेद लतीफ़ को जुडिशल रिमांड में 2 जून तक तोसी। लाहौर की अदालत ने आइंदा समाअत पर मुकदमे का चालान तलब कर लिया। कोरोना SOPs के बायस नून लीगी MNA को अदालत में पेश नहीं किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर को थप्पड़ मारने और अगवा करने का मामला। लाहौर हाई कोर्ट में लीगी MPA मियां नवीद अली अबूरी जमानत खारिज होने पर गिरफ्तार। MPA को तफ्तीश के लिए बुलाया मगर वो पेश नहीं हुए। पेशरफ्त रिपोर्ट में पुलिस का मौक़िफ़। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने इस्लाम, बुर्का और हिजाब से मुतल्लिक अपने बयान पर माज़रत कर ली। कहते हैं मुस्लिम ख़वातीन को वो लिबास पहनने का पूरा हक हासिल है जिसे वो पसंद करती हैं। बरतानिया में हुक्मरान जमात की इस्लामोफोबिया, अक़लियतों और नस्ली इम्तियाज़ से मुतल्लिक इंक्वायरी रिपोर्ट जारी। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। कोरोना वायरस से मजीद 65 अफराद जाम बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 20,465 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,08,576 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की ताज़ा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,724 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,36,315, सिंध में 3,11,666 और खैबर पख्तूनख्वा में 1,30,644 केसेस रिपोर्ट हुए।
37 ممالک سے پاکستان آمد پر مکمل سفری پابندیوں پر عمل درآمد شروع ہو گیا۔ کیٹیگری سی میں شامل ممالک کے مسافروں کی آمد کو NCOC کی اجازت سے مشروط کیا گیا ہے۔ NCOC ہدایات کی روشنی میں جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 37 ممالک سے پاکستان آمد پر مکمل سفری پابندی آج سے نافذ العمل ہے۔ 15 ممالک کے اضافے سے کیٹیگری سی میں شامل 37 ممالک کے مسافروں کی آمد کو NCOC کی اجازت سے مشروط کیا گیا ہے۔ فہرست میں بھارت، جنوبی افریقہ، ایران، عراق، بنگلہ دیش، جنوبی افریقہ، یورپ اور لاطینی امریکہ کے ممالک بھی شامل ہیں۔ دیگر ممالک سے پاکستان آنے والے تمام مسافروں کا 72 گھنٹے قبل کورونا ٹیسٹ لازمی قرار دے دیا گیا۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے NCOC کا اہم فیصلہ سامنے آ گیا۔ 19 سال سے زائد عمر کے افراد کی بھی کل سے کورونا ویکسینیشن کے لیے رجسٹریشن شروع ہو جائے گی۔ NCOC کا اجلاس وفاقی وزیر اسد عمر کی صدارت میں ہوا، جس میں اب تک 4 صوبوں میں ہونے والی ویکسینیشن اور رجسٹریشن کے عمل کا جائزہ لیا گیا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور سربراہ NCOC اسد عمر نے کہا ہے کہ NCOC اجلاس میں 19 سال سے زائد عمر کے افراد کے لیے کل سے ویکسینیشن رجسٹریشن کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب تمام آبادی کے لیے رجسٹریشن اوپن ہوگی۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ ویکسین لگوانا کورونا سے بچاؤ کا ذریعہ ہے۔ حکومت کی منظور شدہ ویکسین محفوظ اور مؤثر ہے۔ ویکسینیشن سے متعلق من گھڑت خبریں آتی رہی ہیں، شہری ان پر توجہ نہ دیں۔ ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا تھا کہ عوام کو کورونا سے بچاؤ کے لیے حکومت خصوصی اقدامات کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں ویکسینیشن کے لیے تقریباً 24 سے زائد سینٹرز قائم کیے ہیں۔ ماس ویکسینیشن سینٹر کے قیام کا مقصد اسلام آباد کے شہریوں کو ویکسین لگانے میں آسانی فراہم کرنا ہے۔ شہری اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی ویکسینیشن کرا لیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت مجرموں کی پشت پناہی نہیں کرتی۔ مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے ادوار میں اینٹی کرپشن اور نیب کی کارکردگی میں واضح فرق ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ 31 ماہ میں پنجاب میں اینٹی کرپشن نے 220 بلین کی ریکوری کی۔ مسلم لیگ نون کے 10 سال کے نسبت ان کی حکومت نے 192 بلین کی اراضی واگزار کروائی۔ لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس امیر بھٹی کو چیف جسٹس بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ چیف جسٹس پاکستان نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 10 جون کو طلب کر لیا۔ جسٹس امیر بھٹی کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنانے کی سفارش کی جائے گی۔ موجودہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمود قاسم خان 5 جولائی کو ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ شہر قائد میں اگلے 3 روز پارہ 36 سے 38 ڈگری کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے ارلی وارننگ سینٹر فار ہیٹ ویو نے ایڈوائزری جاری کر دی، جس کے مطابق اگلے 3 روز کے دوران شہر قائد کا موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 3 روز کے دوران زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری کے درمیان رہ سکتا ہے۔ جنوبی مغربی ہواؤں کے ساتھ متبادل سمت کی مغربی ہوائیں چلنے کی بھی توقع ہے، جبکہ محکمہ موسمیات صبح و شام کے وقت نمی کے تناسب میں بھی اضافہ ریکارڈ ہو سکتا ہے۔ شہباز گل نے کہا ہے کہ ماضی میں جنوبی پنجاب کو صرف ترقی کے خواب دکھائے گئے، علاقے کے فنڈز کہیں اور استعمال ہوئے کیونکہ منی لانڈرنگ کرنا ہوتی تھی۔ انصاف صحت کارڈ کی سہولت عوام کی تقدیر بدل دے گی۔ معاون خصوصی شہباز گل نے لیا میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لیا میں ہر فرد کو ہیلتھ کارڈ ملے گا۔ نون لیگ کے ہارے ہوئے لوگوں کو بھی ہیلتھ کارڈ دیا جائے گا۔ ماضی میں فنڈز کے اعلان کے باوجود لیا میں کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے۔ گزشتہ حکومتوں کے منصوبے ہم نے مکمل کیے اور نئے منصوبے بھی شروع کیے۔ موجودہ دور میں صرف اعلان نہیں بلکہ عملی اقدامات ہوں گے۔ شہباز گل کا کہنا تھا کہ ملکی معیشت بہتر ہوئی ہے اور برآمدات میں اضافہ ہوا۔ وزیر اعظم جیسا سیاستدان پاکستان کو آج تک نہیں ملا۔ عمران خان ایماندار لیڈر ہیں اور عوام کی مشکلات کا احساس رکھتے ہیں۔
अमरीकी की नई हुकूमत ने साबिक सदर ट्रंप की जानिब से बंद की गई फ़लस्तीनियों की माली इमदाद को बहाल करने और यरूशलेम में अपना कौंसल खाना खोलने का ऐलान किया है। आलमी खबर रिसां इदारे के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन इसराइल के दौरे के बाद फ़लस्तीन पहुँचे, जहाँ उन्होंने फ़लस्तीन अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास से मुलाकात की और इसराइली बमबारी समेत खित्ते को दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया। रमला में होने वाले मुलाकात में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास और यरूशलेम में सिफारत खाने खोलने के फ़ैसले से आगाह करते हुए जंग के बायस तबाह हाल गज़ा में तामीर नौ के लिए कई मिलियन डॉलर्स बतौर इमदाद फराहम करने की खुशखबरी भी सुनाई। चीनी साइंसदानों ने खबरदार किया है कि अब तक 40 ममालिक में लाखों मुर्गियों को मुतासिर और हलाक करने वाला ख़तरनाक बर्ड फ्लू आने वाले बरसों में आलमी इंसानी वबा की शक्ल भी इख्तियार कर सकता है। माहिरीन वायरस की मुख्तलिफ इक़साम और उनमें जीनियाती तौर पर होने वाली तब्दीलियों का जायज़ा लेने के बाद ये ख़दशा ज़ाहिर किया है। उनका कहना है कि बर्ड फ्लू वायरस बहुत तेज़ी से फैल रहा है और इससे मुतासरा होने वाले ममालिक की तादाद भी बढ़ती जा रही है। डिव न्यूज़ के स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए divtv.tv।